अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं उमैक टीवी। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दुनिया के 10 अमीर लोगों के बारे में। मगर वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले व्यूअर से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, काफी देर से हम ये सुनते आ रहे हैं कि दुनिया के सबसे अमीर इंसान बिल गेट्स हैं, मगर अब वो दुनिया के सबसे अमीर इंसान नहीं रहे। अमीर इंसानों की लिस्ट में उनका नंबर दूसरा है। बिल गेट्स की नेटवर्थ 105 बिलियन डॉलर है, यानी पाकिस्तानी 1655 अरब रुपए। मगर इतनी दौलत होने के बाद भी बिल गेट्स की दौलत दुनिया के कुछ ऐसे लोगों से कम है जो लोग अपनी दौलत दुनिया को दिखाना नहीं चाहते। इन लोगों के बारे में जानने के लिए आप ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग के बारे में आपने कई बार सुना होगा। इन्होंने अपने मुल्क में कई अजीबोगरीब कानून बना रखे हैं जिनकी वजह से मुल्क के लोग काफी गरीब हैं। वहाँ के लोगों को ठीक से खाना भी नसीब नहीं होता, लेकिन किम जोंग अपनी जिंदगी मजे से जी रहा है। इसके मुल्क में लोग बहुत गरीब हैं मगर किम जोंग बहुत अमीर है। इसका और इसके खानदान का मुल्क की लगभग तमाम चीजों पर कब्जा है, जिसकी वजह से इनकी वर्थ 170 बिलियन डॉलर है, यानी पाकिस्तानी 21 लाख करोड़ रुपए। इनके पास अपना महल, अपनी यार्ड, एयरपोर्ट, गर्लफ्रेंड और बहुत कुछ है जो इन्होंने नॉर्थ कोरिया के पैसों से खरीदा है। लेकिन ये दुनिया के अमीर तरीन लोगों की लिस्ट में नहीं आते क्योंकि किम जोंग का ज्यादातर पैसा ब्लैक मनी है। नंबर 9, रॉथचाइल्ड्स। रॉथचाइल्ड्स के बारे में दोस्तों शायद आप नहीं जानते होंगे। ये कोई इंसान नहीं बल्कि पूरा खानदान है, लेकिन इस खानदान के कई लोग तो बिल गेट्स से भी ज्यादा अमीर हैं। ये एक यहूदी खानदान है जो अपने ज्यादातर काम खुफिया रखता है। इनके बारे में सुनने में आया है कि माजी में होने वाले बड़े हादसात इस खानदान ने पैसा कमाने के लिए करवाए थे। ये पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये लोग हर साल एक सीक्रेट मीटिंग करते हैं जिसका नाम बिल्डरबर्ग मीटिंग है। इसमें ये लोग मशवरा करते हैं कि पैसा कैसे कमाया जाए। इस खानदान की नेटवर्थ 350 बिलियन से 2 ट्रिलियन डॉलर है। लेकिन दोस्तों, ये खानदान दुनिया का सबसे अमीर खानदान नहीं है। दुनिया के सबसे अमीर खानदान के बारे में जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखिए। नंबर 8, मुअम्मर गद्दाफी। मुअम्मर गद्दाफी जो कि लीबिया का लीडर था, जिसको बाद में मार दिया गया। जब ये लीबिया पर हुकूमत करता था तब इसकी दौलत बहुत ज्यादा थी। ये अपनी लग्जरी एशिया यानी गोल्डन गन की वजह से जाना जाता था। 2011 में गद्दाफी की नेटवर्थ 180 बिलियन डॉलर थी। तब इस मुल्क के तमाम काम इसकी मर्जी से हुआ करते थे। ये अपनी दौलत दुनिया के बड़े बड़े बैंक्स और अलग अलग जगह पर इन्वेस्ट किए हुए था। इसके मरने के बाद इसकी अरबों डॉलर की दौलत का कुछ पता नहीं चल सका। नंबर 7, बशर अल असद। बशर अल असद सीरिया का सदर है। सीरिया में जो कुछ हुआ और हो रहा है उसका जिम्मेदार उसके लीडर को ही माना जाएगा। बशर अल असद के मुताबिक इसकी दौलत सिर्फ 1.5 बिलियन डॉलर है। एक मुल्क जहाँ के लोग भूख और प्यास से मर रहे हों, वहाँ के लीडर के पास इतने रुपए भी होना ज्यादा है। लेकिन बशर अल असद अपनी दौलत 1.5 बिलियन डॉलर इसलिए बताता है ताकि ऐसा लगे कि इसके पास कम पैसे हैं। दोस्तों, एक्सपर्ट के मुताबिक बशर अल असद की नेटवर्थ 120 बिलियन डॉलर है, जो कि बिल गेट्स से काफी ज्यादा है। इसकी ये दौलत दुनिया के अलग अलग ममालिक के बैंक्स में पड़ी है, जैसा कि पनामा में। नंबर 6, पेब्लो एस्कोबार। दोस्तों, पेब्लो एस्कोबार का नाम शायद आपने पहले सुना होगा। ये एक ड्रग डीलर था। इसको लोग किंग ऑफ ड्रग्स और किंग ऑफ कोकेन के नाम से भी जानते थे। ये कोलंबिया में पैदा हुआ। ये 44 साल की उम्र में सन 1993 में गोलाबारी में मारा गया। मूवीज में दिखाए जाने वाले असल क्रिमिनल्स की तरह ये आदमी था। अपने वक्त में दुनिया का सबसे अमीर इंसान था। इसका पैसा इलीगल था, जिसकी वजह से ये अमीर तरीन इंसानों की लिस्ट में कभी नहीं आया। इसके पास दर्जनों प्लेन्स, बोट्स और बंगले थे। ऐसा कहा जाता है कि ये $2500 सिर्फ रबर बैंड को खरीदने में खर्च करता था, जिनसे ये अपने पैसों को बांध सके। ये अपनी आमदन का 10% हिस्सा अपने इलाकों के गरीबों में बांट दिया करता था, इसलिए इसे रॉबिन हुड के नाम से भी जाना जाता है। जब ये जिंदा था, इसकी नेटवर्थ 150 बिलियन डॉलर थी, जो कि इसे इस वक्त का सबसे अमीर इंसान बनाती थी। नंबर 5, हुस्नी मुबारक। दोस्तों, हुस्नी मुबारक मिस्र का लीडर था।
اور یہ بھی ان لیڈروں میں سے ایک تھا جنہوں نے کرپشن کر کے اپنے آپ کو بہت امیر بنا لیا تھا۔ 2011 میں انہیں مصر کے صدر کی گدی سے ہٹا دیا گیا۔ 2011 میں لوگوں نے جلسے کر کے انہیں ہٹا دیا تھا۔ 1981 سے 2011 تک یہ مصر کے صدر رہے۔ جب یہ مصر کے صدر تھے تو انہوں نے بہت زیادہ دولت بنا لی تھی۔ اس وقت ان کی نیٹ ورتھ $70 بلین تھی، جو کہ بلیک منی تھا۔ بہت سے ایکسپرٹس کے مطابق ان کی نیٹ ورتھ 70 بلین نہیں بلکہ $700 بلین ہے، مگر اس کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ نمبر 4، علی عبداللہ صالح۔ یہ ایک اور سیاستدان ہے جو کہ مڈل ایسٹ کا ہے۔ یہ یمن کا پریزیڈنٹ 3 سالوں تک رہا اور اس نے خوب پیسے کمائے۔ 2011 میں اس کو اس کی گدی سے ہٹا دیا گیا، لیکن پیسے کمانا اس نے پھر بھی نہیں چھوڑا۔ اس کی نیٹ ورتھ $122 بلین بتائی جاتی ہے، جو اس کے سیکرٹ بینک اکاؤنٹس میں دنیا بھر میں چھپائی گئی ہے۔ یہ 2017 میں ایک حادثے میں مارا گیا۔ نمبر 3، ولادیمیر پوٹن۔ ولادیمیر پوٹن رشیا کے صدر اور دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہے، اور اس وقت یہ دنیا کے سب سے امیر انسان بھی ہیں۔ لیکن دنیا کے سب سے امیر انسانوں کی لسٹ میں ان کی جگہ پر ایمیزون کے CEO جیک بیزوس کا نام لیا گیا ہے۔ ان کا نام اس لیے نہیں لیا گیا کیونکہ ان کی نیٹ ورتھ سیکرٹ ہے اور دنیا ان کی نیٹ ورتھ کا اندازہ بھی نہیں لگا پا رہی ہے، اور ان کی نیٹ ورتھ میں بہت ساری بلیک منی بھی شامل ہے۔ کچھ ایکسپرٹس کے مطابق ان کی نیٹ ورتھ $200 بلین ہے۔ ان کے پاس لگری گھڑیوں کا کلیکشن ہے، اس کے علاوہ بوٹس، بہت سارے پلینز اور $1 بلین کا گھر، جس کے ساتھ 20 ولاز بھی ان کے پاس موجود ہیں۔ ان کا پیسہ بھی پاناما جیسے ممالک میں رکھا ہوا ہے، اس لیے پوٹن موجودہ دنیا کے سب سے طاقتور اور امیر شخص ہیں۔ نمبر 2، ننسا موسا۔ دوستو، یہ انسان اب زندہ تو نہیں رہے، مگر جب زندہ تھے تو جتنی دولت ان کے پاس تھی اتنی آج تک کسی کے پاس نہیں ہو سکی۔ ان کی نیٹ ورتھ $400 بلین تھی۔ بل گیٹس، جیف بیزوس اور ولادیمیر کی دولت کو ملا دیا جائے تو پھر بھی وہ ان سے زیادہ نہیں ہو پائے گی، لیکن ان کے بارے میں زیادہ تر لوگ نہیں جانتے۔ یہ مسلمان تھے اور افریقہ میں ایک مسلمان سلطنت کے سلطان تھے، جس کو دی مالی امپائر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ دوستو، اب تک جتنے بھی انسان اس دنیا میں آئے ان سب میں سب سے زیادہ امیر ننسا موسا تھے۔ دوستو، یہ تھے دنیا کے سب سے امیر انسان، مگر اس میں سے زیادہ تر لوگوں نے غلط طریقے سے پیسہ کمایا۔ ایسے پیسے کا کیا فائدہ جو لوگوں کا حق مار کر کمایا جائے۔ اب میں آپ کو دنیا کے سب سے امیر خاندان کے بارے میں بتاؤں گا۔ نمبر 1، دی ہاؤس آف سعود۔ یہ کسی انسان کا نام نہیں بلکہ اس سے مراد سعودی عربیہ کا شاہی خاندان ہے۔ دوستو، میں نے آپ کو دنیا کے دوسری امیر فیملی کے بارے میں بتایا تھا۔ دی ہاؤس آف سعود دنیا کا سب سے امیر خاندان ہے۔ یہ لوگ بہت زیادہ امیر ہیں، جس کی وجہ تیل اور گیس ہے، کیونکہ تیل اور گیس بہت ضروری اشیاء ہیں، اس لیے یہ لوگ بہت امیر ہیں۔ آپ نے جب بھی اپنی کار اور بائک میں پیٹرول بھروایا، آپ کے دیے گئے کچھ پیسے اس خاندان کی جیب میں بھی گئے۔ ان کی دولت بہت سیکرٹ ہے، یہ اپنی دولت کے بارے میں کسی کو نہیں بتاتے، لیکن ایکسپرٹس کے مطابق ان کی نیٹ ورتھ $2 ٹریلین سے $2.5 ٹریلین ہے۔ یہ دنیا کا سب سے امیر خاندان ہے۔ دوستو، یہ دنیا کے سب سے امیر ترین لوگ تھے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔